बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर सैयद शौकत अली बुखारी। लाइफ एंड एस्ट्रोलॉजी में आपको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है आप सब ख़वातीन और हज़रात जहां भी होंगे खैर आफ़ियत से होंगे। मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूं कि आपने हमारी वीडियोस देखने के लिए अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाला। सामईन कराम, आज की वीडियो में हम माह फरवरी 2024 में बुर्ज जौज़ा यानी जेमिनी और बुर्ज सरतान यानी कैंसर की फलकियाती पोजीशन पर बात करेंगे। इल्म नजूम के हिसाब से इन बुरूज के लिए ये महीना कैसा रहेगा और इस महीने इन बुरूज से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन और हज़रात को किन किन मामलात में एहतियात की ज़रूरत हो सकती है। तो आएँ चलते हैं इन बुरूज की तफसील में, मगर तफसील में जाने से पहले मेरी नए आने वाले मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात से गुजारिश है, हमारे चैनल लाइफ एंड एस्ट्रोलॉजी को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो को शेयर करें और घंटी के बटन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो जनाब, सबसे पहले हम बात करते हैं बुर्ज जौज़ा यानी जेमिनी की। ये महीना बुर्ज जौज़ा से ताल्लुक़ रखने वालों के लिए एक बेहतरीन और एक अच्छा महीना साबित हो सकता है, क्योंकि सैयारा मुश्तरी आपके पैदाइशी चार्ट के हिसाब से आपके जायचे के 11वें घर में होगा, जो आपकी ख्वाहिशात को पूरा करने में अहम रोल अदा करेगा। और सैयारा ज़ुहल की ये पोजीशन रुकावटों को ख़त्म करके आपके कैरियर और माशी मामलात को आगे बढ़ाने में मददगार साबित होगी। आपकी किस्मत के घर का मालिक सैयारा आपकी किस्मत के घर में रहेगा, जो आपको तवील फासले के सफ़र के काबिल बनाएगा, आपके माली मामलात को मजबूत बनाएगा और साथ साथ रूहानी मामलात में भी आपको कामयाबी से हमकिनार करने में मददगार साबित होगा। अगर आप किसी भी रूहानी परेशानी का शिकार हैं या किसी बंदिश का शिकार हैं, तो इस महीने आपको चाहिए कि इसके तदारक के लिए कोशिशें करें। सैयारा मरीख और सैयारा ज़ोहरा जो मोहब्बत का योग बनाते हैं, इस महीने आपके जायचे के 7वें घर में होंगे। इसलिए मोहब्बत करने वाले जोड़े मोहब्बत की शादियां आसानी कर सकते हैं या फिर अपनी मोहब्बत में कामयाब हो सकते हैं। तो आइए कैरियर के हवाले से देखते हैं। कैरियर के हवाले से ये महीना एक बेहतरीन और हौसला अफजा महीना साबित होगा। आपके जायचे के 10वें घर का मालिक सैयारा मुश्तरी 11वें घर में क़याम पजीर होगा और ये पोजीशन आला हुक्काम की मेहरबानियाँ हासिल करने में मददगार साबित होगी और वो हम हर मुमकिन मदद फराहम करने के लिए तैयार रहेंगे। कैरियर में तरक्की के मौके हासिल होंगे, आपको अपनी मेहनत का सिला मिलेगा, आप तरक्की करेंगे। अगर आप मुलाजमत पेशा हैं तो तनख्वाह में इजाफे, और अगर आप बेरोज़गार हैं और रोज़गार के हसूल के लिए कोशा हैं तो रोज़गार के मौके मैसर आने के कभी इम्कानात मौजूद हैं। राहु आपके 10वें घर में मौजूद रहेगा और पूरा महीना इसी घर में क़याम पजीर होगा और इस वजह से आप बड़े बड़े मसाइल आसानी हल करने में कामयाब हो सकते हैं। आपकी कारकर्दगी इस महीने काबिल तारीफ़ होगी। मुलाजमत में तरक्की के साथ साथ आपके मुखालिफिन भी ज़ेर होंगे। बुर्ज जौज़ा से ताल्लुक़ रखने वालों को शक ज़्यादा होता है, जो इनके लिए अच्छा साबित नहीं होता। कारोबार से मुंसलिक अफराद के लिए महीना का आगाज़ बहुत अच्छा रहेगा। सैयारा ज़ोहरा और सैयारा मरीख 7वें घर में रहते हुए तरक्की देंगे, मगर 5 फरवरी को मरीख जायचे के 5वें घर में चला जाएगा, जिसकी वजह से आपके कारोबार में सुस्ती पैदा हो सकती है। कारोबार रुकेगा नहीं, लेकिन थोड़ा सुस्त रवि का शिकार हो सकता है, मगर आपको कोशिशें करनी चाहिए जिनके समरात आने वाले वक्त में तवक्को से ज़्यादा होंगे। गैर मुमालिक राब्तों से आपका कारोबार तरक्की करेगा। मालियात के हिसाब से यह महीना औसत दर्जे का रहेगा, यानी उतार चढ़ाव से भरपूर रहेगा। एक तरफ सैयारा मुश्तरी
11वें घर में रहते हुए आपकी माली पोजीशन को मजबूत बनाएगा। और सैयारा ज़ोहल भी 9वें घर में मौजूद रहेगा, जो 11वें घर में आमदनी में माकूल इजाफे का इशारा है। शुरू माह से ही 8वें घर में सैयारा शम्स यानी सूरज की हरकत कुछ मसले मसाइल का सबब बन सकती है। महीने के आखिर में मरीख और सैयारा ज़ोहरा की 8वें घर में आने से आपको नई सरमायाकारी से इज्तनाब करना होगा, क्योंकि ये आपके हक़ में बेहतर नहीं होगी। इस महीने आपको गैर ज़रूरी अखराजात कंट्रोल करना होंगे। नई सरमायाकारी सोच समझ कर करें। 13 फरवरी को सैयारा शम्स की 9वें घर में आमद आपको कुछ हद तक कारोबार में फ़ायदे का सबब बन सकती है। अगर सेहत के हवाले से देखा जाए तो ये महीना यानी माह फरवरी 2024 सेहत के हवाले से ये महीना उतार चढ़ाव से भरपूर होगा, क्योंकि सैयारों की पोजीशन आपकी सेहत के हवाले से कुछ ख़ास नहीं होगी, जिसकी वजह से सेहत के मामलात में मसले मसाइल का सामना हो सकता है। मरीख 5 फरवरी को आपके पैदाइशी चार्ट के 8वें घर में दाखिल होगा और सैयारा ज़ोहरा भी 12 फरवरी को 8वें घर में, जो आपका जिस्मानी सेहत में मसले पैदा कर सकते हैं। ये एक इशारा है सैयारों की इन पोजीशन का कि आपके सेहत के हवाले से मसले मसाइल पैदा हो सकते हैं। मगर सैयारा शम्स यानी सूरज 13 फरवरी को 9वें घर में जाएगा, लेकिन वहाँ पहले से मौजूद सैयारा ज़ोहल और 20 फरवरी को सैयारा अतारत भी 9वें घर में दाखिल हो जाएगा, जिस वजह से आपका 8वें और 9वें घर यानी आपका 8वां और 9वां घर मुतहरिक हो जाएगा, जिस वजह से आपको सेहत का ख़ास ख्याल रखना होगा। इस दौरान मैदे के मसाइल, जहनी परेशानी या फिर जिस्म के अंदरूनी मसाइल पैदा हो सकते हैं। मोहब्बत, शादी और अज़दवाजी और ज़ाती ताल्लुकात के हवाले से महीने की शुरुआत साजगार और मुस्बत रहेगी। अगर आप मोहब्बत के बंधन में हैं तो शुरू महीने में आपकी लव लाइफ बहुत अच्छी रहेगी। आपके अपने लव पार्टनर के साथ हम आहंगी पैदा होगी, रिश्ते मजबूत होंगे, एक दूसरे को ठीक से समझ सकेंगे। सैयारों की पोजीशन की वजह से ये महीना मोहब्बत की शादी करने वालों के लिए या फिर अपनी मनपसंद जगह शादी करने के हवाले से एक बेहतरीन महीना साबित हो सकता है। ऐसे ख़वातीन हज़रात जिनके अज़दवाजी ज़िंदगी या फिर मोहब्बत की ज़िंदगी में मसले मसाइल थे, आपको चाहिए कि इस महीने अपने मसाइल को हल करने की कोशिशें करें। ये एक बेहतरीन महीना साबित होगा। ऐसे ख़वातीन हज़रात जो हसूल रिश्ते के लिए परेशान हैं, इस महीने इनको रिश्तों के हसूल में कामयाबियाँ हो सकती हैं। ऐसे ख़वातीन हज़रात जो शादीशुदा हैं, उनके अज़दवाजी मामलात अच्छे और बेहतर रहेंगे, मगर अपने गुस्से और शक को कंट्रोल करें। बिला वजह का शक रिश्ते ख़राब करने का सबब बन सकता है। ख़ानदानी और दोस्ती के हवाले से ये महीना उतार चढ़ाव का शिकार रहेगा, क्योंकि केतु 4थे घर में और राहु 10वें घर में मौजूद रहेगा, जिनकी वजह से ख़ानदानी मामलात में अदम तवज्जो की वजह से ख़ानदानी अफराद से दूरी पैदा हो सकती है। घर में वालिदैन या किसी बुज़ुर्ग की बीमारी की वजह से भी परेशानी पैदा हो सकती है। मगर 13 फरवरी के बाद सैयारा शम्स को 9वें घर में दाखिल होने से, जहां पहले से मौजूद सैयारा ज़ोहल की वजह से आपका घर बहन भाइयों से ताल्लुकात मजबूत होंगे, लेकिन इससे पहले आपका अपने बहन भाइयों से झगड़ा भी हो सकता है। कोशिश करें अपने गुस्से को कंट्रोल करें, बिला वजह की बहस से इज्तनाब करें। माह फरवरी 2024 बुर्ज जौज़ा यानी जेमिनी से ताल्लुक़ रखने वाले तलबा व तालबात के लिए एक बेहतरीन और एक अच्छा महीना साबित हो सकता है। आप अपने तालीमी मतलूबा नताइज बआसानी हासिल करने में कामयाब हो सकते हैं, मगर फिर भी आपको अपने तालीमी मामलात पर ख़ास तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। गैर निसाबी सरगर्मियों से परहेज़ करना होगा।
تو جناب یہ ہیں برج جوزہ سے متعلق جنرل معلومات۔ آئیے اب بات کرتے ہیں برج سرطان یعنی کینسر کی۔ ماہ فروری 2024 کے جنرل ذائچے کے مطابق یہ مہینہ کیریئر کے حوالے سے سازگار رہے گا، مگر مالی معاملات میں اتار چڑھاؤ کی صورتحال پیش آ سکتی ہے۔ اس مہینے کے آغاز میں ہی آپ کے ذائچے کے 7ویں گھر میں سیارہ شمس یعنی سورج اور سیارہ عطارد یوگ بنائیں گے، جو برج سرطان سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات جو کاروبار کرتے ہیں ان کے لیے یہ سازگار رہے گا۔ اور سیارہ مشتری پورا مہینہ آپ کے ذائچے کے 10ویں گھر میں ہوگا۔ آپ کی خاندانی زندگی بہتر رہے گی اور آپ میں عاجزی اور انکساری رہے گی۔ آپ کے ذائچے کے 7ویں گھر کا مالک سیارہ زحل 7ویں گھر میں رہتے ہوئے یہ کنتک شانی کا دور ہے، یعنی اس عرصے میں ذہنی تناؤ بڑھ سکتا ہے، سفر کے حالات پیدا ہو سکتے ہیں، اور راہو 9ویں گھر میں رہتے ہوئے مذہب اور عقیدت کے معاملات کو مضبوط کرے گا، اور ساتھ ساتھ سفر کے مواقع بھی میسر آئیں گے۔ یہ مہینہ کیریئر کے لحاظ سے برج سرطان سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات کے لیے سازگار رہے گا، کیونکہ ان کے ذائچے کے 6 گھر کا مالک سیارہ مشتری جو آپ کی خوش قسمتی کا سیارہ بھی ہے، یہ آپ کے 10ویں گھر میں موجود رہے گا اور وہاں سے آپ کے 6 گھر پر نظر رکھے گا۔ اور اس کے علاوہ سیارہ مریخ اور سیارہ زہرہ آپ کے 6 گھر میں موجود رہیں گے۔ مہینے کے شروع میں ان سیاروں کی اس گھر میں عدم موجودگی کی وجہ سے ملازمت پیشہ خواتین و حضرات کو سازگار نتائج فراہم ہوں گے۔ کچھ خفیہ مگر اس کے ساتھ ہی کچھ خفیہ مخالفین آپ کے خلاف کوئی سازش کرنے کی کوشش کریں گے، مگر سیاروں کی پوزیشن ان سازشوں کو خود بخود ناکام بنانے میں آپ کے لیے مددگار ثابت ہوگی، اور اس طرح آپ مخالفین سے محفوظ رہیں گے اور آپ ہر چیلنج سے آزاد ہوں گے۔ ماہ فروری کا ماہانہ ذائچہ ظاہر کرتا ہے سیارہ شمس 7ویں گھر میں شروع ماہ میں موجود ہوگا، جس کی وجہ سے آپ اپنی ملازمت میں اچھی پوزیشن حاصل کرنے کی کوشش کریں گے اور آپ اس میں کامیاب بھی ہوں گے، مگر سیارہ زحل 8ویں گھر میں بیٹھ کر 10ویں گھر میں رکاوٹیں پیدا کر سکتا ہے، یعنی یہ ممکن ہے، یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کی مرضی کے عین مطابق کام نہ ملے۔ اگر آپ تھوڑا صبر سے کام لیں تو آنے والے وقت میں یہ صبر آپ کے لیے بہترین ثابت ہوگا۔ آپ اپنی ملازمت تبدیل یا پھر ٹرانسفر بھی کروانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ سرکاری ملازمت کرتے ہیں تو اس عرصے میں ٹرانسفر کرانے میں بھی کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ایسے خواتین و حضرات جو سرکاری ملازمت کرتے ہیں وہ خصوصی فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ برج سرطان سے تعلق رکھنے والے ایسے افراد جو کاروبار سے منسلک ہیں تو ان کے لیے یہ مہینہ کاروبار میں ترقی اور منافع کے حوالے سے ایک اچھا اور مثبت مہینہ ثابت ہوگا۔ اس مہینے آپ اپنے کاروبار کو ترقی دینے میں کامیاب ہوں گے۔ سیارہ مریخ اور سیارہ زہرہ بھی مہینے کے دوسرے نصف میں آپ کے ذائچے کے 7ویں گھر میں دوسرے نصف میں یعنی آپ کے ذائچے کے 7ویں گھر میں آئیں گے۔ اب آپ کا کاروبار پہلے سے زیادہ ترقی کرے گا۔ آپ اس مہینے اپنے کاروبار پر توجہ دیں تو قوی امکانات ہیں آپ حسب منشا کامیابیاں حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ معاشی معاملات کے حوالے سے اس مہینے آپ کو معاشی چیلنجز کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن یہ عرصہ کم وقت کا ہوگا، یعنی کوئی لمبا چوڑا عرصہ نہیں ہوگا، مگر پھر بھی آپ کو معاشی منصوبہ بندی کرنی چاہیے، اپنے فضول اخراجات کنٹرول کرنا ہوں گے۔ سیارہ مریخ اور سیارہ زہرہ آپ کے ذائچے کے 12ویں گھر پر نظر آئیں گے، جس کی وجہ سے آپ پر اضافی خرچ کا بوجھ پڑ سکتا ہے۔ فضول اخراجات پریشانی کا سبب بن سکتے ہیں، اور ویسے بھی آپ کو بچت کی عادت ڈالنی چاہیے۔
جو آپ کے لیے بہتر ہے۔ آپ کے پیدائشی چارٹ کے 8ویں گھر میں بیٹھا سیارہ زحل آپ کے 5ویں گھر پر نظر آئے گا، جس کی وجہ سے آپ سرکاری اسکیموں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس مہینے تھوڑی سی سرمایہ کاری سے آپ زیادہ منافع حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ سیارہ مشتری آپ کے ذائچے کے 10ویں گھر میں ہوگا، جو آپ کی مالی پوزیشن کے لیے ایک اچھا اشارہ ہے۔ صحت کے حوالے سے ماہ فروری 2024 برج سرطان والوں کے لیے درمیانے درجے کا مہینہ ثابت ہوگا۔ سیارہ زحل آپ کے ذائچے کے 8ویں گھر میں ہوگا، جو زیادہ عرصے تک پھیلنے والی بیماریوں کا سبب بن سکتا ہے، لہٰذا آپ کو اپنی صحت کا مکمل خیال رکھنا ہوگا۔ تھوڑی سی لاپرواہی پریشانی کا سبب بن سکتی ہے۔ اگر چھوٹی موٹی بیماری ہو تو اس کا بروقت علاج کروائیں۔ اپنے کھانے پینے میں احتیاط کریں۔ دوران سفر احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ مہینے کے آغاز میں سیارہ مریخ اور سیارہ زہرہ ذائچے کے 6 گھر میں ہوں گے، جو خوراک کی بے احتیاطی کی وجہ سے مسائل پیدا کر سکتے ہیں یا پھر مثانے کی تکلیف کا بھی سامنا ہو سکتا ہے۔ ماہ فروری 2024 اگر تعلیم کے حوالے سے دیکھا جائے تو برج سرطان سے تعلق رکھنے والے طلباء و طالبات کے لیے یہ مہینہ ایک اوسط درجے کا مہینہ ہوگا۔ اس مہینے طلباء و طالبات کو اپنی تعلیم پر توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ آپ اپنی توجہ سے اپنے تعلیمی کیریئر میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اس لیے طلباء و طالبات جو بیرون ملک اسکالرشپ یا اندرون ملک اسکالرشپ حاصل کرنے کے لیے کوشاں ہیں، ان کو چاہیے کہ یہ ورد کریں جو ان کے لیے بہترین ثابت ہوگا۔ وہ ورد کیا ہے؟ اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف، الملک و القدوس ہو۔ چاہے آپ چلتے پھرتے کریں یا کسی پابندی وقت کے ساتھ کریں، مگر یہ ورد لازمی کریں۔ کم از کم 300 مرتبہ تو لازمی کریں۔ شادی، محبت اور ازدواجی معاملات کے حوالے سے یہ مہینہ ازدواجی معاملات کے حوالے سے کچھ احتیاط طلب ہوگا۔ ایسا بھی ممکن ہے کہ اس مہینے آپ کے ازدواجی معاملات میں مسئلے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ اگر محبت کے حوالے سے دیکھا جائے تو اس مہینے آپ اپنی لو لائف کو بہتر سے بہتر بنانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں، اور ایسے خواتین و حضرات جو حصول رشتے کے لیے پریشان ہیں، ان کو چاہیے کہ اس مہینے کوششیں کرنی چاہیے جو کامیابیوں سے ہمکنار ہوں گی۔ اگر دیکھا جائے تو ازدواجی معاملات اور گھریلو معاملات کے حوالے سے یہ مہینہ ایک بہتر مہینہ ثابت ہوگا۔ خاندانی حوالے سے اور رشتہ داروں کے حوالے سے یہ مہینہ ایک بہترین مہینہ ثابت ہوگا۔ آپ اپنے گھریلو ماحول میں بہت ہی پرسکون زندگی محسوس کریں گے۔ اگر دیکھا جائے تو اس مہینے آپ کے گھر کا ماحول بہت اچھا ہوگا، اور اس کے ساتھ آپ کے بہن بھائیوں کا آپ سے مکمل تعاون ہوگا۔ آپ اپنے گھر کو وقت دے پائیں گے اور ان کے ساتھ اپنی زندگی کو پرسکون بنانے کی کوششیں کریں گے۔ تو جناب، یہ ہے برج کینسر سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات کے لیے ماہ فروری 2024 کی جنرل معلومات۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے ذاتی ذائچے کی معلومات اس سے مختلف ہو۔ اگر آپ اپنا ذاتی ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو آپ کو اسکرین پر ہمارا واٹس ایپ نمبر، FB ID اور انسٹاگرام شو ہو رہا ہوگا۔ آپ وہاں پر ہمیں میسج کر سکتے ہیں یا پھر کمنٹس باکس میں میسج کر سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔